मुझे जहां तक याद पड़ता है कि 1 रुपए का नोट भूरे रंग का और 2 रुपए का नोट नीले रंग का होता था। ये इसलिए मालूम था कि जब हम स्कूल में पढ़ते थे तब हमें कभी 1 रुपए और कभी 2 रुपए मिला करते थे। कुछ बड़े हुए तो 5 रुपए का नोट मिलना शुरू हो गया। इसके बाद 10 रुपए का नोट और फिर 50 रुपए के नोट को हम महीने भर चलाते थे। मैट्रिक में हमें सिर्फ 100 रुपए माहाना खर्चा मिलता था। याद आया कि हमारे सिक्के की तारीख भी बड़ी पुरानी है, क्यों ना इसकी तारीख पर बात की जाए। इंसान सबसे पहले चीजों की लेन देन में क्या चीज इस्तेमाल करते थे, उसका नाम क्या था। इसके बाद जैसे जैसे दौर तब्दील हुआ तो इसमें कौन कौन सी तब्दीलियां रूनुमा हुई। चलें फिर बढ़ते हैं सिक्का कहानी की तरफ, जो कि बहुत पुरानी है। पुराने वक्तों में जब सिक्का ईजाद नहीं हुआ था तब इंसान को इब्तिदा से ही अपनी बका के लिए बहुत सी चीजों की जरूरत थी। वक्त गुजरने के साथ साथ आबादी और इंसान की जरूरियात में भी इजाफा होता गया। इस तरह मुख्तलिफ चीजों पर मुख्तलिफ लोगों की गिरफ्त मजबूत होती गई और लोगों को जरूरियात जिंदगी के हुसूल में मुश्किलात पेश आना शुरू हो गईं। इन्हीं मुश्किलात के पेश नजर निज़ाम तबादला वजूद में आया। इस तरह लोगों को रोजमर्रा जिंदगी में आसानी आ गई। लेकिन इस निज़ाम की खामी ये थी कि एक इंसान को गंदम की जरूरत थी मगर दूसरे के पास कपास थी और तीसरे इंसान के पास चावल थे। इस तरह से ये निज़ाम बिलवास्ता या बिला वास्ता अपनी जरूरियात पूरी करने की कोशिश करता मगर उसके हौसला अफजा नताइज हासिल ना हो सके। कुछ अरसे तक ये निज़ाम रहा, फिर खत्म हो गया। 1000 क़ब्ल मसीह में पहली बार करेंसी सिक्कों की सूरत में वजूद में आई। इब्तिदा में सिक्के मट्टी से बनाए जाते थे। चूंकि मट्टी के सिक्के ज्यादा देर पा ना होने की वजह से खत्म कर दिए गए, इसके बाद लोगों के इल्म व हुनर में भी इजाफा हुआ और जिसका असर सिक्कों पर भी पड़ा। फिर सिक्के गैर मुसफ़ा धात से बनाए जाते थे। बाद में सोना और चांदी और तांबे से सिक्के बनाए जाने लगे। पूरी दुनिया की तरह बरे सगीर में भी सिक्कों के दौर का आगाज हुआ। उस वक्त एक खुद साख्ता करेंसी भी बरे सगीर में इस्तेमाल हो रही थी, जो कि कौड़ी के नाम से मशहूर थी। खराब कौड़ी को फूटी कौड़ी कहा जाता था। 3 फूटी कौड़ियां 1 कौड़ी के बराबर होती थीं और 1800 कौड़ियां 1 रुपए के बराबर होती थीं। शेर शाह सूरी के दौर में रुपए का आगाज हुआ और सिक्का साजी में ठोस इस्तिलाहात हुई, जिसके मुताबिक सिक्कों का वजन मुकर्रर हुआ। रुपया संस्कृत के लफ्ज रूपा से निकला है, जिसका मतलब है सफेद चमकती हुई चीज। चांदी के सिक्के को रुपया, तांबे के सिक्के को पैसा और सोने के सिक्के को अशरफी कहा जाता है। जहाँ सिक्के बनते हैं उस जगह को मिंट कहा जाता है। मिंट को उर्दू में टेक्साल कहते हैं। लफ्ज टेक्साल 2 अल्फाज का मुरक्कब है। टिंक सिक्के को कहते हैं और साल का मतलब घर है, यानी टेक्साल का मतलब है सिक्के बनाने वाला घर। 18वीं सदी में पीतल दरियाफ्त हुआ, जो कि 2 धातुओं का मुरक्कब है। इसके बाद पीतल के सिक्के भी बनना शुरू हो गए। आजकल भी जमाने कदीम की तरह मुख्तलिफ धातुओं को मिलाकर भी सिक्के बनाए जाते हैं। मौजूदा दौर में बाई मेटल सिक्के भी बनाए जा रहे हैं, जिनमें दोनों धातें वाज़े तौर पर अलग अलग दिखाई देती हैं। आजकल स्टील, कॉपर, निकल, एल्यूमिनियम, पीतल, सोना और चांदी के सिक्के बनाए जा रहे हैं। यहाँ पर एक मजे की बात मैं आपको बताता चलूं कि जब मैं मैट्रिक में था तब 2 रुपए का सुनहरी सिक्का मुतारिफ करवाया गया था। उन सिक्कों में किसी में 3 बादल बने हुए होते थे। तब ये अफवाह फैल गई थी कि ये बादल सोने के बने हुए हैं और लोगों ने मुंह मांगी कीमत में वो सिक्के खरीदे। लेकिन जब हकीकत मालूम हुई तो अफसरदा चेहरे लेकर बैठ गए। जैसे कि आपको मालूम है कि कागज की इब्तिदा चीन से हुई और इस तरह से पेपर करेंसी का आगाज 800 ईस्वी में चीन से ही हुआ था और फिर मुख्तलिफ मुमालिक ने भी पेपर करेंसी बनाना शुरू कर दी। पहले बनने वाले नोट एक तरफा हुआ करते थे, यानी एक तरफ ही छपाई होती थी और फिर नोटों के दोनों तरफ छपाई का काम शुरू हो गया। नोट बनाने के लिए ज्यादातर कॉटन बेस पेपर इस्तेमाल होता है। दुनिया में पहली बार 1988 ईस्वी में ऑस्ट्रेलिया ने प्लास्टिक यानी पॉलीमर का नोट जारी किया, जिसकी मालियत $10 थी। इसके बाद दुनिया के मुख्तलिफ मुमालिक ने भी पॉलीमर नोट जारी किए। इस दौरान मुख्तलिफ अशिया के आमेजा यानी हाइब्रिड से नोट बनाने का भी तजर्बा किया गया, लेकिन वो पॉलीमर नोटों की निस्बत ज्यादा कारगर साबित ना हो सके। आज दुनिया के कमोबेश 40 मुमालिक ऐसे हैं जिन्होंने पॉलीमर नोट जारी किए, जिनमें सिंगापुर, रोमानिया,
میکسیکو، نائجیریا وغیرہ شامل ہیں۔ چلیں اب بڑھتے ہیں پاکستان میں جدید کرنسی کے دور کی ابتدا کب ہوئی۔ یہ 1 اپریل 1948 عیسوی کی بات ہے۔ اس وقت کے وزیر خزانہ غلام محمد نے 1 پائی، آدھا آنا، 2 آنا، پاؤ روپیہ، نصف روپیہ اور 1 روپے کے 7 سکوں کا ایک سیٹ جاری کیا اور ایک تقریب میں یہ خوبصورت سیٹ بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کو پیش کیا گیا۔ جولائی 1948 عیسوی کو کراچی میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح ہوا۔ اس افتتاح کے بعد پاکستان میں نئے کرنسی نوٹوں کی تیاری اور پاکستان کے اپنے سیکیورٹی پرنٹنگ پریس کے قیام کے لیے کوششیں تیز کر دی گئیں۔ ان کوششوں کے نتیجے میں سکوں اور نوٹوں کا اب تک اجرا ہوتا رہا۔ 1 اکتوبر 1948 عیسوی کو حکومت پاکستان نے 5 روپے، 10 روپے اور 100 روپے کے کرنسی نوٹ جاری کیے۔ یہ نوٹ برطانیہ کی فرم میسرز ڈی لاروا اینڈ کمپنی میں طبع کیے گئے تھے۔ 1 مارچ 1949 عیسوی کو حکومت پاکستان نے 1 اور 2 روپے مالیت کے 2 کرنسی نوٹ جاری کیے۔ 1 روپے پر وزارت داخلہ کے سیکریٹری وکٹر ٹرنر کے دستخط، جبکہ دوسرے روپے پر پہلی مرتبہ اسٹیٹ بینک کے گورنر زاہد حسین کے دستخط شائع ہوئے۔ اس سے قبل نوٹوں پر وزیر خزانہ غلام محمد کے دستخط شائع ہوتے تھے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے 1 ستمبر 1957 عیسوی کو 5 روپے اور 10 روپے کے نوٹ جاری کیے گئے۔ اسٹیٹ بینک نے 24 دسمبر 1957 عیسوی کو 100 روپے مالیت کا نوٹ جاری کیا، جس پر بابا قوم محمد علی جناح کی تصویر نقش تھی۔ اس کی دوسری طرف بادشاہی مسجد لاہور کی تصویر تھی، اس پر گورنر اسٹیٹ بینک عبدالقادر کے دستخط تھے۔ پاکستان میں پہلی بار 1 جنوری 1941 عیسوی کو آشاری سکے جاری کیے گئے، جن کی وجہ سے 1 پائی، پیسہ، اکنی، دونی، چونی اور اٹھنی کی قانونی حیثیت ختم کر کے رفتہ رفتہ 1، 2، 5، 25، 50 پیسے کے سکے اور 1 روپے کا سکہ رائج ہوا۔ 12 جون 1964 عیسوی کو اسٹیٹ بینک نے 50 روپے مالیت کا کرنسی نوٹ جاری کیا۔ اس نوٹ پر گورنر اسٹیٹ بینک شجاعت علی کے دستخط تھے۔ 8 جون 1971 عیسوی کو پاکستان کی وزارت خزانہ نے اعلان کیا کہ چند ناگزیر وجوہات کی بنا پر 100 اور 500 روپے کے نوٹوں کو غیر قانونی قرار دیا جا رہا ہے، اس لیے عوام 100 اور 500 کے نوٹوں کو بینکوں اور مقرر کردہ اداروں میں جمع کروا کر ان کی رسید لے لیں تاکہ بعد میں ان کے متبادل دوسرے نوٹ حاصل کر سکیں۔ پاکستان کی تاریخ میں غالباً پہلی مرتبہ 25 ستمبر 1966 عیسوی کو حکومت نے چاندی اور سونے کے 100 اور 500 روپے کے 2 یادگاری سکے جاری کیے، جو کہ وینزویلا میں تیار کیے گئے تھے۔ 20 جنوری 1982 عیسوی کو پاکستان حکومت نے 1 روپے مالیت کا اور بعد ازاں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 5، 10، 50 اور 100 روپے مالیت کے 4 نئے کرنسی نوٹ جاری کر دیے، جن کی ایک خاص بات تو یہ تھی کہ اس پر بنگالی زبان کی عبارتیں حذف کر دی گئی تھیں، اور دوسری بات یہ کہ ان کی پشت پر اردو میں رزق حلال عین عبادت ہے کی عبارت طبع کی گئی تھی۔ 1 اپریل 1986 عیسوی کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 500 روپے مالیت کا نیا کرنسی نوٹ جاری کر دیا۔ 18 جولائی 1987 عیسوی کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 1000 روپے کا کرنسی نوٹ جاری کیا، جو مالیت کے اعتبار سے اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا کرنسی نوٹ تھا۔ اقوام متحدہ کی گولڈن جوبلی کے حوالے سے 29 جنوری 1996 عیسوی کو حکومت پاکستان نے ایک خصوصی سکہ جاری کیا۔ اس سکے کی پشت پر اقوام متحدہ کا لوگو اور 50 کا ہندسہ کندہ تھا۔ 22 مارچ 1997 عیسوی کو حکومت پاکستان نے پاکستان کی گولڈن جوبلی تقریبات کے حوالے سے 50 روپے مالیت کا ایک خصوصی سکہ جاری کیا۔ اس سکے کی پشت پر پاکستان کا پرچم بنا تھا اور 50 سالہ جشن آزادی پاکستان 1947 عیسوی تا 1997 عیسوی کے حوالے ہی سے اسے جاری کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 5 روپے کا ایک خصوصی نوٹ جاری کیا، جس کی پشت پر ملتان میں واقع شاہ رکن عالم کے مزار کی تصویر شائع کی گئی تھی۔ 26 مئی 2006 عیسوی کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی گورنر ڈاکٹر شمشاد اختر نے ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے کرنسی نوٹ، جو کہ 5000 مالیت کا تھا، اس کے اجرا کا اعلان کر دیا۔ اسی روز 10 روپے کا نیا نوٹ بھی جاری کیا گیا، جس کا رنگ سبز، جبکہ اس کی پشت پر باب
खैबर की तस्वीर शाया की गई थी। 26 मई 2006 ईस्वी को स्टेट बैंक की तरफ से 10 रुपए मालियत का यादगारी सिक्का जारी किया गया जिसका रंग सफेद था। इसके बाद 1 अक्टूबर 2009 ईस्वी को अवामी जमहूरिया चीन की 60वीं जश्न आज़ादी के मौके पर 10 रुपए मालियत का एक यादगार सिक्का जारी किया गया। उसकी पुष्ट पर पाकिस्तान और चीन के परचमों की तस्वीरों के साथ साथ 60 साला जश्न आज़ादी, अवामी जमहूरिया चीन और पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद की इबारत दर्ज थी। दोस्तों, मेरे कज़न को मुख्तलिफ ममालिक के सिक्के जमा करने का बहुत शौक है और आज भी जब मैं उसके पास जाता हूँ तब वो सिक्के ज़रूर देखता हूँ। वैसे जब मैंने इस बारे में तहकीक की तो ये मालूम हुआ कि सिक्के जमा करने का आगाज़ रोमन बादशाह ऑगस्टस के दौर में हुआ। ऑगस्टस को ही दुनिया का पहला कलेक्टर कहा जाता है। उसने पहली मर्तबा अपने आबा व अजदाद के दौर में चलने वाले सिक्के बतौर निशानी जमा किए थे। आप बताएं कि क्या आपके पास भी पुराने सिक्के मौजूद हैं, और अगर मौजूद हैं तो कौन कौन से सिक्के मौजूद हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। आने वाली वीडियो तक अपने मेजबान कादिर बख्श कल्होड़ो को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।